अस्सलाम वालेकुम यार, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो? खैर खैरियत है जनाब। उम्मीद करना मेरे सारे दोस्त अच्छे से जनाब। मैं सीखा यूट्यूब चैनल विलेज व्लॉग जनाब। अगर सारे चैनल से नए हैं सारे चैनल सब्सक्राइब कर छोड़ो, नाल बेल आइकन पर प्रेस कर छोड़ो ताकि इस तरह हर नवी वीडियो तक पहुंचती रहे। व्यूअर्स असां आज वेंदे पे ईद मुबारक स्पेशल दी सारे वेंदे पे जैद शाही वदे भाई खान वदे इदू असद भाई भी वदे नाल सारे वदन कैश आज किथे दा प्रोग्राम है? बात किथे होनी? ईद पढ़न में दे पैन किथे दा और ईद तो बाद दा किथे दा प्रोग्राम? ईद बाद आप देखो 38 से केस अच्छा यार जहारे दा सारा मैं इतना प्लान डिसाइड नहीं किया कि टाइम भी थोड़ा है। बाकी दोस्तों भी कॉल शाल की ना के कोई मसला नहीं। पढ़ाने प्रोग्राम देख सो अगर बखर दा बना उदे वैसे या चश्मे दा जी प्रोग्राम बड़ा बाकी मैं दे पैसा ईद दे टाइम बड़ा थोड़ा है। ये देखो हाँ मार्केट भी सारी बंद है देख सकते। ईद के मौके तो पता है ईद के मौके जो है मार्केट बंद होंदी सारी लेकिन हम थोड़ा थोड़ा जो है समान जो गिनने वाले होंगे उन्होंने जोड़ा है तो सारा जो समान लेकिन गोश्त वगैरह इस टाइम मिल जाता। बाकी समान जो है ईद तो पहले एक जार से गिन गिन सारा अस हूँ वहदे पे तकरीबन 5-7 मिनट आने पे जल्दी जल्दी ईद नमाज पढ़ते देखो भाई कभी दुकान ओपन है चेक करो। हाँ बाकी सारे देखो गोश्त सारा मिल के सलाम दुआ करेंगे। देखा गोश्त वगैरह बनाए थे कोई देख के ताजी सुनाओ क्या हाल है? के गोश्त रिकवर रखी पे छोटा गोश्त है? नहीं जी बच्चे दा बड़ा गोश्त है सही भी खैर है। ईद बड़ा नास हो हैं लंग ने दे अच्छा लंग है यार नीचे बैठे ने गोश्त वाले ना हो गए ना गोश्त बड़ा बैठे ईद में पीछे बड़ा ना सो ना कि नहीं हाल अद्धे लंग है अद्धे जड़ा है तो हाल यूनियन तो वलसन का ईद पड़ गई से बाद ये देखो भाई इतने आइसक्रीम वाला खड़ोता है ये चेक करो यहाँ को लिखा क्या हाल है चाचा खैरियत है? ये जो है ईद आइसक्रीम वगैरह लेके सारे ला के भाई और पहुँचाना देखो ये चेक करो ये देखो नमाज पढ़ते गाड़ी मिल गया ये कुरान था कोई नहीं वीडियो बना इतना लगा कर तो ये बड़ी ने हां सारा लोग आपको टिकटॉक दिखा दूं मुझे दे
خیر مبارک عید مبارک. عید مبارک. ارے بولیے ویلوگ بڑھنا ہے یہ تو رانا ہے. چلیے کوسی فون سنتا بتاؤ عید مبارک. مبارک. آج ویسے سارا لوگ یہ چیز مل گئی تھی جناب میرا ایک دوست کھڑا ہے شاروز شاہ انہوں کیا دوست بنا کے جی جی کیا تو بھی کار کر دیکھ جڑا ہے کچھ کرا چنا ہے تو ایسے باقی مسجد دھونی صاحب ایک مساج بڑا ہوتا ہے جو شادی رات کی مساج کو گئے ہوتے پانی پانی پتر نو چاہیے بتائی تو دوسرے پاس نالو میرین لڑکا ہی کرو انہوں عید مبارک. ملو ایک سارے یار عید مبارک. پاگل ہو گیا اللہ تعالیٰ عید مبارک. عید مبارک. عید مبارک. یہ دیکھ عید مبارک. یہ دیکھ یار اس کو عید مبارک. تھوڑا بہت عقل وغیرہ ہے اس لیکن نہ زیادہ تر منہ جڑا ہے نا فرق ہو گیا. اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے خوش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ یہ خوش کرنے واسطے جتنا چاہیے وہ سنگا تو دلی چاہیے اس بھی آ رہے ہیں اصل ہوں تھوڑا بہت گھر چنا اٹھنے وقت کو نیکسٹ جگہ دکھانے جتنا سا ہونے. ہاں بھائی کیا کریں نہ کرنے فائنلی اصل جڑا ہے عید پڑھ کے ہوں واپس گھر والی سائڈ آ گئے ہیں بھائی اور سارے بدے نہیں دیکھو ساؤنڈ جڑا ہے گھر والی سائڈ پہنچنا بڑا ہی مزہ ہے. امید کرا ساری ویڈیو اچھی لگی سی. اگر ساری ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل سبسکرائب کرنا نال بیل آئیکن بٹن پریس کرنا ہے تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو تک پہنچتی رہے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویلوگ. اللہ حافظ.